अप्रिशिएट करती हूँ जिसने इतने आसान अल्फाज में इस दफ़ा जो रवायात है उसको चेंज करके और बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये बजट का जो स्पीच है तैयार किया था और आवाम के लिए, इस हाउस के लिए पेश किया है। जनाब स्पीकर साहब, इसके लिए एक मैं शेर आप बजट के गेटअप के बारे में बात कर रही है, ये अंदर जो उसके अंदर है। शो की परवास कर रखते हो तो शाहीन बनो, वरना कौवे भी हवाओं में उड़ा करते हैं। जनाब स्पीकर साहब, इसमें जो तरक्याती बजट के जो फिगर बताए हैं जनाब स्पीकर साहब, वो बजट तकरीर में 371, एडीपी में 316 अरब और वाइट पेपर में 351 है। अगर बजाय इस तस्वीरों के ये इस पे आप ज़रा गौर कर देते और ये हमें ठीक फिगर मिलते तीनों में तो बड़ा अच्छा होता। दूसरा जनाब स्पीकर साहब, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी क्योंकि 10 मिनट है और इस बजट में थ्रू फॉरवर्ड जो 10 मिनट में आपको मैं ये 10 इसके मसले में चुन के बता देती हूँ। थ्रू फॉरवर्ड जो है वो 974 बिलियन है और जबकि बजट जो है वो बनाया हुआ है 1118 अरब का। ये तो अभी हमें समझ नहीं आ रही क्योंकि बजट स्पीच में फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने बताया है कि ये एक बहुत अच्छा और ज़बरदस्त और फर्स्ट टाइम इस तरह बजट आया है जो नज़र भी आ रहा है कि थ्रू फॉरवर्ड इतना आ रहा है तो 1118 में किस तरह ये बजट कंप्लीट होगा, जो एक सवाल बन के रह गया है। जनाब स्पीकर साहब, दूसरा जो है, हाँ, फाटा के साथ जो वादा किया गया है 34.7 बिलियन का, जो कि एनएफसी से आएगा तीनों सूबों। लास्ट 3 ईयर में अभी तक एनएफसी लास्ट 3% जो है किसी सूबे ने नहीं दिया, तो क्या ये एक और ड्रामा फाटा के साथ हो रहा है जो कंप्लीट नहीं होगा और इसकी तरक्याती कोई काम नहीं होगा। जनाब स्पीकर साहब, 3 नंबर पे लोकल गवर्नमेंट जो खटक के इसी गवर्नमेंट के पिछले गवर्नमेंट के उस पे 30% लोकल गवर्नमेंट के अजला को दिए जाते थे, जो इस दफा काट के 20% कर दिए गए हैं। जनाब स्पीकर साहब, 4 नंबर पे सियाहत और जो है गलियात कागान, इस होटलों पे टैक्स लगाया गया है जो कि बता रहे हैं कि हम इसको सैर तफरी और सियाहत को जो है फ़रोग देंगे। जनाब स्पीकर साहब, ये कहाँ का इंसाफ है। जनाब स्पीकर साहब, एनएचपी के 2018 तक 19 बिलियन, जो उसका 36 बिलियन कर्जा था, 19 बिलियन उसमें अदा हो चुका था, हमें दिया है। लेकिन जनाब स्पीकर साहब, 19 बिलियन में जो 2021 में 21 बिलियन का बकायजात है वो लास्ट ईयर में 0 की अदायगी उसकी, और इस दफ़ा उसकी 29 बिलियन उसके आ रहे हैं कि हमें कमिंग देंगे। जो टोटल हमारा 67 उस पे कर्जा दे रहा है। आप लोगों ने बजट में बताया है कि हमें 74 मिलेंगे, लेकिन जनाब स्पीकर साहब, अगर आप लोग एहतिजाज नहीं कर सकते तो हमें बताएं, हम आप लोगों के रिक्वेस्ट पे एहतिजाज करेंगे और आप ही लोगों के गवर्नमेंट से हम ये इस सूबे के जो वजाहिबात है उसको वापस ले लेंगे। जनाब स्पीकर साहब, वो बता रहे थे कि इस दफ़ा बजट पे किसी ने एहतिजाज नहीं किया। जनाब स्पीकर साहब, एहतिजाज हुआ है और ये इस तरह एहतिजाज था कि इस अपोजिशन ने इस गवर्नमेंट से एहतिजाज करने का जो एक रवायात आ रही थी उसका हक भी छीन लिया है, क्योंकि इस अपोजिशन को और इस मुल्क को पता चल चुका है कि आप लोगों के सामने एहतिजाज करना
कोई बात करना, अपना टाइम ज़ाया करना है, आप लोगों ने सुनना नहीं है। ऊपर से मैं ये करूँगी, इस देश में आंधे हाकिम हैं, न डरते हैं न नादिम हैं, न लोगों के खादिम हैं। तो जनाब स्पीकर साहब, इस पे जो हमारे ये अपोजिशन है, इसने आराम से सुना, जो आप लोग करते हैं करें, लेकिन ये तो नहीं है जनाब स्पीकर साहब के इस बजट के इस अल्फाज में इस तरह मफरूज़े हो कि हम इस सूबे का जो है बेड़ा गर्क हो जाए। जनाब स्पीकर साहब, CNG होटल्स और सर्विस स्टेशन पे 15,000 सालाना लिए जाते थे, जबकि उसको 45,000 तक लेके आए हैं इस बजट में। जनाब स्पीकर साहब जो कह रहे हैं कि हमने पेंशन को 100% बढ़ाया है, लेकिन जनाब स्पीकर साहब जो टैक्स फ्री बजट है, जनाब स्पीकर साहब 7.5% बेवाओं पे भी बजट लगा चुके हैं, जिसमें इतना बड़ा लिखा है कि 1 अरब की बचत होगी, वो टैक्स बेवाओं पे भी लागू हो चुका है। तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफी है जनाब स्पीकर साहब। जनाब स्पीकर साहब, जनाब स्पीकर साहब, मुझे जनाब स्पीकर साहब जो हर साल कल ये लिस्ट पे रह जाएगी और ये बहुत बड़ी जनाब स्पीकर साहब जो कहता हूँ तमाम ऑनरेबल मेंबर्स को ये सारी उसमें 100 अरब, ये बहुत जनाब स्पीकर साहब 100 अरब का वादा किया गया था, और जनाब स्पीकर साहब इस दफा 54 अरब का आप लोगों ने कहा है कि क्यों आप जो जम अजला है उसकी गुनाह क्या है कि आप उसको जो 100 अरब है वो आप लोग नहीं लेंगे, वो आप लोगों ने 54 अरब का लिखा है, उसमें क्या आएंगे। जनाब स्पीकर साहब 1 जुलाई तक 100% आप जो है ADP को है इस्तेमाल करेंगे। तो जनाब स्पीकर साहब ये आपका लास्ट ईयर का बजट है, स्पीच है, जिसमें से 317 अरब के आप लोगों का जो बजट था तरक्याती बजट, उसमें सिर्फ 168 अरब इस्तेमाल हो चुका है और 154 अरब रुपए इस्तेमाल नहीं हो सके। तो 1 जुलाई तक आप लोग किस तरह जो अभी आप लोगों की 371 स्पीच के मुताबिक जो आप लोगों का बजट है वो किस तरह आप लोग इस्तेमाल करेंगे जनाब स्पीकर साहब। और जनाब स्पीकर साहब जो कल जो टीवी पे बार बार आ रहा है कि हमारे मोटरवे को, हमारे एयरपोर्ट्स को भी गिरवी रखा गया है जनाब स्पीकर साहब, ये एक नाइंसाफी है जनाब स्पीकर साहब। PTI हुकूमत को इन चीजों की, मैंने कल भी कहा था, जो ऑनरेबल मेंबर्स आपस में या तो कान में बात करें या लॉबी में जाके गप लगा लें, या नहीं प्लीज। जनाब स्पीकर साहब जो मोटरवे और एयरपोर्ट्स की बात टीवी पे आ रही है जनाब स्पीकर साहब, इसको भी गिरवे आप रख रहे हैं। तो जनाब स्पीकर साहब इस मुल्क की आप लोग बेड़ा गर्क कर रहे हैं जनाब स्पीकर साहब। और जनाब स्पीकर साहब एक और भी बात है कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो बात की है कि मैं अड्डे नहीं दूंगा, उस सहाबी की जुर्रत क्या थी, उस सहाबी की जुर्रत क्या थी जो उसने उनसे सवाल किया कि पाकिस्तान के अड्डे आप देंगे कि नहीं। जनाब स्पीकर साहब पश्तो में बोलते हैं उगद न खुड़ल दखले न बुई नजी। तो इसका मतलब है जो ये बातें चल रही हैं कि हमारे मोटरवे भी गिरवे रखे गए हैं, आप एयरपोर्ट्स भी गिरवे रखे गए हैं, साथ में वो स्पीच में ये भी जनाब स्पीकर साहब हमारी टाइम इज ओवर। थैंक यू। 1 मिनट में चले वाइंड अप करें, इसकी भी जरूरत नहीं है। 1 मिनट में वाइंड अप कर लें। जनाब स्पीकर साहब 1 मिनट ये है कि इमरान खान साहब ने कहा कि हमें एटम बम की भी जरूरत नहीं है। तो ये हमारी कौम के लिए और हम सब के लिए ये शर्मिंदगी की बात है जनाब स्पीकर साहब। थैंक यू मैडम। जनाब अहमद कुंडी साहब, इसके बाद आप ले लें। शुक्रिया जी। हवेदा आज अपने जख्म पिन्हा करके छोड़ूंगा,
हवेदा आज अपने जख्म पिन्हा करके छोड़ूंगा, लहू रो रो के महफिल को गुलिस्तां करके छोड़ूंगा। जलाना है मुझे हर शम्मे दिल को सोजे पिन्हा से, तेरी तारीख रातों में चिरागा करके छोड़ूंगा, तेरी तारीख रातों में चिरागा करके छोड़ूंगा। परोना एक ही तस्बीह में इन बिखरे दानों को, जो मुश्किल है तो इस मुश्किल को आसान करके छोड़ूंगा। दिखा दूंगा जहां को जो मेरी आंखों ने देखा है, तुझे भी सूरत आईना हैरान करके छोड़ूंगा। जो है पर्दों में पिन्हा चश्मे बीना देख लेती है, जो है पर्दों में पिन्हा चश्मे बीना देख लेती है, जमाने की तबीयत के तकाजे देख लेती है। जनाब स्पीकर, मैं मुख्तसर करूंगा 10 मिनट के अंदर। फाइनेंस मिनिस्टर ने, सूबाई हुकूमत ने 5 सतूनों पे बजट रखा है। मेरी बातें 5 सतूनों पे हैं और ये हाउस फैसला करे, ये मीडिया फैसला करे जो ये सूबाई हुकूमत हमारे हकूक लाने में कामयाब हुई या नाकाम हुई। मैं फैसला नहीं करूंगा, मैं शायद जानिबदार हूं। आपने फैसला करना है, इस हाउस के हर मेंबर ने अपनी जमीर की आवाज पे फैसला करना है। मेरे 5 सतून क्या है? पहला नंबर, नेट हाइडल प्रॉफिट, सबसे सस्ती बिजली बनाता हूं, सबसे ज्यादा तेल देता हूं, फेडरल एक्साइज ड्यूटी। मेरा सूबा गैस सरप्लस है, वेकॉक के नाम पे मेरे साथ ज्यादती होने जा रही है। मेरे पानी का शेयर, जिसके ऊपर ये लोग खामोश बैठे हैं, मेरे पानी का शेयर लाने में ये लोग नाकाम हुए। मेरा 5वां जो है वो टोबैको है, जिसपे रियासत 120 अरब रुपए टैक्स इकट्ठा करती है, लेकिन इस सूबे को कुछ नहीं देती। मैं इनसे पूछता हूं, इस हाउस के तमाम मेंबरान से, वो अपनी जमीर की आवाज पे फैसला दे, इन 5 बातों पे इस सूबाई हुकूमत की 3 सालों में परफॉर्मेंस क्या रही। मैं सोचता रहा जो इनकी मैं हक में बात करूं, शायद मैं आखिर में 1-2 बातें कर भी सकूं, लेकिन इन 5 बातों पे जनाब स्पीकर, ये सिर्फ हमारे हकूक लाने में तो नाकाम हुए, पेश करने में भी नाकाम हुए, और माजी की हुकूमतों के मुकाबले में इनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल जीरो रही। मैं प्रूफ करके दूंगा, ये मेरी कोई जज्बाती बातें नहीं है। नेट हाइडल प्रॉफिट इंटरम एग्रीमेंट के मुताबिक 75 बिलियन 3 सालों में बनता है। मेरा आईनी हकूक है, अगर एजीएन काजी फार्मूला पे जाए तो मेरे 576 अरब रुपए आपके 3 सालों में बनते हैं। आप मुझे बताएं, आप सिर्फ 23 अरब रुपए हमें दे सके। शायद ये अप्रैल की मैं डाटा दे रहा हूं 2021 का। आप हमारे पैसे लाने में नाकाम हुए। मैं आपसे पूछता हूं, ये जो आपने एमओयूज किए थे उसके मुताबिक आप क्यों नहीं ला सके? हालांकि अगर पैसे ना होते हम फिर भी रोजे रख लेते, हम फिर भी अपने ऊपर पत्थर रख लेते पेट पे, लेकिन वो पैसे 90 अरब रुपए वफाकी हुकूमत ने आईपीपीएस को जो दिए उस पर आप क्यों खामोश रहे? मेरे सूबे का मुकदमा आपने क्यों नहीं लड़ा? मैं आपसे पूछता हूं, ये मेरा आईनी हकूक है। जनाब स्पीकर, वो सूबा जो सबसे सस्ती बिजली देता है, जिसकी लायबिलिटी सबसे ज्यादा है, उसके बावजूद भी अगर मेरा वकील वफाक के आगे आईपीपीएस को 90 अरब रुपए मिल रहे हैं, जिनकी लायबिलिटी मुझसे कम है, जो मुझसे महंगी बिजली बनाते हैं, वहां पे पैसे जा रहे हैं और मेरे पास नहीं आ रहे, तो ये हाउस बताए ये लोग कामयाब हुए या नाकाम हुए? फैसला करें ये लोग। जनाब स्पीकर, ये तो नेट हाइडल हुआ। फेडरल एक्साइज ड्यूटी ऑन ऑयल मेरा 161 पे पैराग्राफ बी में दिया गया है। The net proceeds of the federal excise duty on oil levied at a wellhead and collected by the federal government shall not form the part of federal consolidated fund and shall be paid to the province in which the oil wellhead is situated. जनाब स्पीकर, वो किसके पास है ऑयल वेल? मेरे नाशपा के, मेरे मारमजई के, मेरे मकोड़ी के, मेरे चंदा के, करक, हंगू, कुहाट के ये जो ऑयल वेल है, जनाब स्पीकर 50,000 बैरल तेल देता हूं, उस मुल्क को देता हूं जो तेल बाहर से इंपोर्ट करता है, लेकिन मेरी फेडरल एक्साइज ड्यूटी लोग नहीं ला सके। पहले तो हम ये पूछते हैं जनाब स्पीकर, मैं बार बार कहता हूं ये जज्बाती बातें नहीं है, ये पेश नहीं कर सकते हमारा मुकदमा, ये हाउस फैसला करे। मेरी फेडरल एक्साइज ड्यूटी जो कि 1000 रुपए फी बैरल हमने प्रपोज की थी सीसीआई में, उन्होंने कहा इससे तेल महंगा होगा, हम मान गए चले तेल महंगा होगा, लेकिन मैं आज फाइनेंस मिनिस्टर से पूछता हूं, फेडरल ने आज भी पेट्रोलियम लेवी के नाम के ऊपर 610 अरब रुपए रखे हैं, नॉन टैक्स रेवेन्यू में 610 अरब रुपए फेडरल में रखे गए। पिछले साल उन्होंने 450 रखा था और 500 उन्होंने रिवाइज किया, ज्यादा कलेक्ट किए। जब मैं पैसे मांगता हूं, वो सूबा जब पैसे मांगता है जो सबसे ज्यादा तेल देते इस रियासत को, 300 अरब का तेल देता हूं, फेडरल एक्साइज ड्यूटी नहीं देते। पेट्रोलियम लेवी के नाम के ऊपर 610 अरब रखे, आपने क्या बात की? मैं तो ये पूछता हूं, पैसे भी मत लाए, आपने बात क्यों नहीं की? आपने शोर क्यों नहीं मचाया? आप नाकाम हुए या कामयाब हुए, ये हाउस फैसला करे। ये लोग बताएं, ये लोग कामयाब हुए या नाकाम हुए? जनाब स्पीकर, ये वफाक के आगे रेत की दीवार साबित हो रहे हैं।
मेरा तीसरा मुकदमा, जनाब स्पीकर, मैं लंबा चौड़ा आपसे टाइम नहीं लूंगा, मेरा तीसरा मुकदमा पानी का है। मेरा पानी 3 मिलियन एकड़ फीट जाया जाता है जनाब स्पीकर, इरसा एकॉर्ड के मुताबिक 8.78 फीट मेरा पानी का शेयर है। हम 5 के करीब यूज करते हैं, 6 के करीब यूज करते हैं। सीसीआई की मीटिंग में फैसला हुआ था जो हमें चश्मा लिफ्ट कैनाल दी जाएगी, और इसको भी दुरुस्त करने सारा हाउस, कोई लोग इसको चश्मा राइट कहते हैं, कोई लेफ्ट कहते हैं। ये बेसिकली चश्मा राइट बैंक कैनाल है, इसमें लिफ्टिंग होगी, इसलिए इसको लिफ्ट कहा जाता है, लेफ्ट नहीं कहा जाता। चश्मा लिफ्ट कैनाल ये है जनाब स्पीकर। सीसीआई में मीटिंग हुई थी, जब पहले पहले ये लोग आए, ये लोग ढोल बजाते रहे, चश्मा लिफ्ट हम इस सूबे को देंगे, 3 लाख टन वो गन्नम पैदा करेगा, 24 लाख कनाल जरखेज करेगा। बाद पहले दिन से ढोल बजा रहे हैं। 3 साल हो गए जनाब स्पीकर इनकी हुकूमत को, 3 साल वफाक में भी और सूबे में भी। सूबे में 8 साल हो गए। पहली सीसीआई मीटिंग 39 सीसीआई मीटिंग है। आज भी झगड़ा साहब जाके उस मीटिंग के डिसीजन देख लें, उसमें उसने कहा था, सीसीआई ने यह डिसाइड किया था इस PC1 को आप एक्नेक में पेश करें। वो PC1 उसी अलमारी में पड़ा हुआ है जिसमें 2018 में पड़ा था। उसने 1 इंच सफर नहीं किया आपकी हुकूमत में, ना सूबाई हुकूमत उस पर कोई काम कर सकी और ना वफाकी हुकूमत कर सकी। मुझे पता है ये हाउस, ये लोग हमारे हकूक लाने में कामयाब हुए या नाकाम हुए। इन्होंने फैसला किया था जो एक्नेक में पेश करेंगे PC1 को, लेकिन किसी एक्नेक में पेश नहीं हुआ। PSDP से इन्होंने उड़ा दिया। मैं इनसे पूछता हूं, वो PC1 तो अभी भी वापडा के पास पड़ा है, वो जब रिवाइज होगा उसके 1 साल लगेगा, फिर जब वो टेंडर होगा, अवार्ड होगा, उस पर 2-3 साल लग जाएंगे। ये रोज पीटते हम चश्मा लिफ्ट बना रहे हैं। अभी भी बजट में इन्होंने दिया जो भी हम चश्मा लिफ्ट बना रहे हैं। खुदारा लोगों से झूठ मत बोलें, आप लोग इंसाफ के नाम पे आए हैं, सच के नाम पे आए हैं। जनाब स्पीकर, ये मेरा तीसरा सतून हुआ। नेट हाइडल प्रॉफिट मुझे नहीं मिलता, सबसे सस्ती बिजली बनाता हूं, सबसे ज्यादा तेल देता हूं, फेडरल एक्साइज ड्यूटी नहीं मिलती, पानी का शेयर मेरा मौजूद है, अनयूटिलाइज चला जाता है, दूसरे सूबे इस्तेमाल करते हैं। 586 अरब रुपए मैंने इनको लिख के दिया। बगर साहब भाई हमारे, मैंने इनको डाटा दिया, मैंने कहा ये दूसरे सूबे इस्तेमाल करें। खुदारा आप लोग उठें, सोए हुए हैं। ये लोग सत्तू पी के सो चुके हैं, ये रेत की दीवार बन चुके हैं, ये लोग नाकाम हो चुके हैं। जनाब स्पीकर, ये मैं नहीं कहता जनाब स्पीकर, शायद हो सकता है मैं जानिबदार हूं। ये हाउस फैसला करे, हर मेंबर फैसला करे, मीडिया के लोग फैसला करें। मेरा चौथा जो चीज है नेचुरल गैस। जनाब स्पीकर, खैबर पख्तूनख्वा गैस में सरप्लस है, लेकिन बदकिस्मती क्या है, इनकी हुकूमत में हमारी गैस पंजाब जा रही है, हमारी इंडस्ट्री को नहीं मिलती। अभी भी दरिया खान में उमर अयूब साहब ने इफ्तिताह किया। मैं इनसे पूछता हूं, खुदारा हमारी गैस है, हमारे लोगों को नहीं मिलती। अंडर आर्टिकल 158 जनाब स्पीकर कॉन्स्टिट्यूशन मेरी बात करता है। मैं इनसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात नहीं करवाना चाहता। मेरा वो मुकदमा जो कॉन्स्टिट्यूशन मुझे सपोर्ट करता है, मैं उसका भी इनसे पूछ रहा हूं जो आपकी क्या परफॉर्मेंस रही 3 साल में। वो कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं द प्रोविंस इन विच द ऑयल वेल हेड इज सिचुएटेड शैल हैव अ प्रेसिडेंस ओवर द अदर पार्ट ऑफ पाकिस्तान इन मीटिंग द रिक्वायरमेंट फ्रॉम दैट वेल हेड। हमें फोकियत होगी। हमारी गैस पंजाब जा रही है, हमारी गैस दरिया खान जा रही है। अभी रशाकई पे इन्होंने 30 MMCFD की गैस की बात की है। रशाकई पे वो आपसे RLNG के ऊपर दस्तखत करवाएंगे, और वैकॉक के नाम पे जो हमारे साथ ज्यादती होने जा रही है, इस सूबे के ऊपर 10 अरब का बोझ आएगा। जनाब स्पीकर, वो वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ गैस को इकट्ठा करना चाहते हैं। ये लोग खामोश बैठे हैं, ये लोग बेहोश बैठे हैं, ये रेत की दीवार साबित हुए जनाब स्पीकर वफाक के आगे। वो $12 पर MMBTU की गैस आएगी, हमारी जो नेचुरल गैस है वो $3 और $4 MMBTU है। वो इसको इकट्ठा करके वही काम इस सूबे के साथ करना चाहते हैं जो बिजली में उन्होंने किया था। जनाब स्पीकर, 5वां सतून मेरा टोबैको, और मैं उसके बाद वाइंड अप कर रहा हूं। टोबैको वो फसल है जनाब स्पीकर, मुझे बताइए एग्रीकल्चर हमारा डिपार्टमेंट डेवोल्यूशन के बाद 120 अरब रुपए फेडरल एक्साइज ड्यूटी और सेल्स टैक्स में इस दफा उसने जमा किया है। 90 अरब फेडरल एक्साइज ड्यूटी में इस साल इन्होंने जमा किया है, लेकिन हमारे पास कुछ नहीं आ रहा। 23 अरब फेडरल सेल्स टैक्स में उन्होंने जमा किया है, हमारे पास कुछ नहीं आ रहा। पाकिस्तान टोबैको बोर्ड बनाया हुआ है जिसमें भी हमारी अक्सरियत नहीं है, अकलियत है सूबे की। खुदारा ये लोग उठे जनाब स्पीकर, ये बड़ा अहम मुकदमा है। ये 5 सतून है मेरे सूबे के माली मुकदमे के। जनाब स्पीकर, आखिर में मैं वाइंड अप कर रहा हूं और इस हाउस के ऊपर छोड़ रहा हूं जो ये बताएं, इन 5 बातों पे सोच करें। अगर मेरा कोई डाटा गलत हुआ मैं जुर्माना दूंगा, इनसे माफी मांगूंगा। और अगर ये लोग समझते हैं जो ये 3 साल में हमारे हकूक लाने में कामयाब हुए तो इनको मुबारक हो, और अगर नाकाम हुए तो खुदा इन 2 सालों में कामयाबी की तरफ सफर तय करें। और आखिर में इनको यही नसीहत करूंगा, जो ये हमारे हकूक के लिए लड़े, अपने पोर्टफोलियो के लिए ना लड़े, अपनी मनुष्यों के लिए ना लड़े। इनके जहनों में किसी ने डाला हुआ, शायद इनको खौफ है जो हमसे ओहदे चले जाएंगे, लेकिन तारीख में उन लोगों का नाम होता है जिन्होंने हकूक के लिए जंग लड़ी।
जिन्होंने अपने लोगों के लिए जंग लड़ी, जिन्होंने अपने इलाके के लिए जंग लड़ी। मैं आखिर में बस आपका टाइम नहीं लेता, वाइंड अप करता हूं। एक नसीहत इन सूबाई हुकूमत को करता हूं आखिर में। कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे, वो तुमको खौफ दिलाएंगे। कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे, वो तुमको खौफ दिलाएंगे। जो है वो भी खो सकता है, इस राह में रैजन है इतने, कुछ और यहां हो सकता है। अरे बाबा कुछ और तो अक्सर होता है, पर तुम जिस लम्हे में जिंदा हो, ये लम्हा तुमसे जिंदा है। ये वक्त नहीं फिर आएगा, तुम अपनी करनी कर गुजरो, जो होगा देखा जाएगा। थैंक यू। आपने 10 मिनट में अपनी बात कंप्लीट की। आई एम ग्रेटफुल। मुनव्वर खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जनाब मिस्टर स्पीकर। यकीनन बजट पे स्पीचें हो रही है, लेकिन मैं जनाब स्पीकर बजट ये किस किस्म का बजट है, अवाम दोस्त है या अवाम दोस्त नहीं है, लेकिन बहरहाल इसका फैसला 2023 के इलेक्शन में पता चलेगा। जब आप आवाम के सामने जाएंगे तो फिर आपको ये याद दिलाएंगे कि या आप लोगों ने जो 5 साल यहाँ पे गुजारे हैं इस असम्बली में। लेकिन इससे पहले मैं जनाब स्पीकर यहाँ पे मैं फाइनेंस मिनिस्टर जगड़ा साहब से मैं कहता हूँ कि थोड़े अकबर अयूब साहब अगर आप ज़रा इनको तवज्जो कर लें कि जनाब स्पीकर कल असम्बली के फ्लोर पर मेरे दोस्त एशाम खान ने यहाँ पे बयान किया था और मेरा नाम लेकर कि मनोवर खान 3 साल बल्कि 3 दफ़ा असम्बली में आए हैं और उन्होंने एक ईंट भी नहीं रखी। जनाब स्पीकर आप ये मानते हैं कि बंदा MPA 3 साल नहीं, मैं मुतवातर 3 साल आ रहा हूँ। मैंने अपने हलके में रिकॉर्ड कायम किया कि इसके पहले हैट्रिक किसने भी नहीं किया। बगैर ईंट के अपने हलके में कोई ईंट नहीं लगाई। शौकत रज़वी साहब आपसे मैं पूछता हूँ, क्या ये पॉसिबल है? क्या हो सकता है कि अगर आपने एक ईंट भी नहीं लगाई हो और आप 3 दफ़ा आप MPA आ जाए, तो मेरे ख्याल में ये सरासर ज़्यादती है। और मैं मिनिस्टर साहब को पता नहीं आजकल ये फ्रस्ट्रेशन में है, कल से तालिबान का नाम भी ले रहे हैं और गवर्नमेंट को भी मुखातिब कर रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट हमसे नाराज़ भी हो तब भी मैं तालिबान की बात करूंगा। तो मैं अपने दोस्त एशाम खान को दावत देता हूं कि आपकी ये जो फ्रस्ट्रेशन है ये तब दूर होगी जब आप जमीयत में आ जाएं। जमीयत में आप इंशाल्लाह हम आपको वेलकम करेंगे। और बार बार ये कहना कि मैं आपके PK 91 पे मैं इलेक्शन लड़ूंगा, बिल्कुल आप आ जाएं। हम आपके साथ ज़रूर ये कहते हैं कि जमीयत का टिकट ले लें, हम आपके मुकाबले में कोई कड़ा भी नहीं करेंगे, आपको बिला मुकाबला इलेक्शन में हम आपको जितवाएंगे। लेकिन ये कहना कि मैंने कोई काम ही नहीं किया, ये सरासर ज़्यादती है। मैंने 3 दफ़ा इस हल्के में काम किया हुआ है और मैं सिर्फ हेल्थ मिनिस्टर साहब को, जगड़ा साहब को, अगर मेरे मिनिस्टर मेरे मरबत को इसी दौरान कुछ हो गया तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मिनिस्टर साहब, फाइनेंस मिनिस्टर साहब ही आप पे होगी, क्योंकि उन्होंने एज ए हेल्थ मिनिस्टर जितना काम किया हुआ है और उसके बावजूद आप लोगों ने उनसे हेल्थ मिनिस्टर ले ली। ये क्यों? आखिर इसकी वजह क्या है? क्या इनकी कारकर्दगी अच्छी नहीं थी? अगर इनकी कारकर्दगी अच्छी थी तो फिर आप लोगों ने इनसे मिनिस्ट्री क्यों ली? और मिनिस्ट्री आपने फिर दी खैरात की मिनिस्ट्री, वेलफेयर की मिनिस्ट्री आपने दी। पे प्लीज बजट पे कंसंट्रेट करें। नहीं, मैं सारे बजट पे इसलिए कर रहा हूं कि कल भी और इससे पहले भी मेरा नाम लेकर मैं तो बिल्कुल इसका जवाब ही नहीं देना चाहता था, लेकिन मेरा छोटा बेटा मेरे पीछे लगा हुआ था कल से कि नहीं आपने ज़रूर इसका जवाब देना होगा। तो मैं बाकी तो कुछ नहीं कह सकता,
लेकिन सिर्फ ये कह सकता हूँ कि इशाक खान, आपकी सारी जो परेशानियाँ हैं ये तब ख़त्म होगी जब आप जमीयत में आ जाए, और जमीयत में हम आपको वेलकम कहते हैं। आ जाओ, इंशाअल्लाह ताला हम आपको इलेक्शन भी जितवाएंगे और हेल्थ मिनिस्ट्री भी इंशाअल्लाह अब आपको देंगे। आखिर में मैं आपको थैंक यू सर, बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। थैंक यू। मुबिला वजीर साहब, मुबिला खान साहब, सॉरी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। स्पीकर साहब, बजट बाने बहस शुरू दे 2021-22 बांदे कम बजट ची पेशे दे आगा दे टोल जमुंग चे सुमर हम हनरेबल मेंबर्स दी आगुई टोल तो पता दा चे बजट के सुमरा परसेंटेज से वाले शे दे मंगा कम अहदाफ हासिल कड़ी दी और कम तरफ ता जमंगा दा सुबह चे कम दा आगा रवाना दा। स्पीकर से जबरदाउम चे डेर डिपार्टमेंट दा सीधी चे हागा जमंगा द वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान से प्रायोरिटी हुआ कम पतेर टेनेवर के और 1.5 टेनेवर के और प्लस आगा चे उस पागे बने कम कार कई 13 टेनेवर की कम चे एजुकेशन और हेल्थ डिपार्टमेंट द जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान से प्रायोरिटी हुआ और पहागी बांधे आगा पति सुबह के डेर इंतहाई ज़्यादा कार खड़े दे दागी सरा सरा मतलब है चे टूरिज्म साइड बांधे और द टूरिज्म सरा सरा ब्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट माने आगे बांधे डेर ज़्यादा इंतहाई पदे टेनेवर की दागा डेर ज़्यादा इंतहाई कार दे और ब्या एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट से कम दे दागा प्रायोरिटी हुआ। जनाब स्पीकर साहब, दटोल नावल बजदा खबरों कम ची द इंसान द जिंदा पाते के दो दपारा दटोल नावल जरूरी साफ हवा दा द साफ हवा न रुस्तो मतलब दागा द जिंदगी द तेरवल दपारा सफाऊ बदी और दागे दपारा मतलब ची ब्या रुस्तो दागे न रुस्तो दागा दे खलाइब तेरवल दपारा दागा खुराक ते जमा ख्याल ले कम कौमुना कम मलकुना कम रियासतुना पदी दृश्यों के कामयाबी आगा यो कामयाब कौम गणलेशी और आगा यो कामयाब रियासत गणलेशी। जनाब स्पीकर, ददी सरा सरा बजट जगह कम द एजुकेशन और द सेहत पर बारह के बजदा खबर हो कम चे पतीर टेनेवर के पदी बांधे 1.5 ज़्यादा लुई इंतहाई कार शे दे और दागे कंपेरिजन ददी सुबह खलक गवा दे चे पहागे के कम चे जमंगा बेसिक प्राइमरी कम एजुकेशन मंगा वर्को दहागे ददी सुबह चे कम कल्चर हो और ददी सुबह कम द माशुमान हो तबारा द तालीम कम सिस्टम हो जमा ख्याल है दो कमरी स्कूल यो रिवाज हो 2 कमरी स्कूल के बा प्राइमरी टीचिंग की दो और हागा कि बा तकरीबन 5 क्लास अब आगे के अगीबा अगिस्तला हो मतलब है चाबा जे पदे दरो बांधे नास्तु जमंगा द सुबह और जमंग द वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान से प्रायोरिटी तो गो रही दागा विजन तो गो रही दागा सोच तो गो रही चे कम कौम के तालीम नहीं कम कौम के शऊर नहीं आगा अखपल पेसले पखपल इख्तियार सरबियानी शी के वाले अगीबा ने हमेशा ब्या दबल और दनूर खल को पेसली मुसल्लत कीगी न चूँकि जमंगा द वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान से दा प्रायोरिटी हुआ चे तरसो पूरी कौम के तालीम नहीं पागे के एजुकेशन नहीं मतलब है चागा दखपल हक तपोज नशी के वाले आगा मखितले नशी न दे यो मजबूत पाकिस्तान द पारा यो एजुकेटेड कौम चे कम दे दा जरूरी दे। जनाब स्पीकर, नन दा सुबह गवा दा टोल खलक गवा दे और ददी सुबह जो सुम रहूम द कम बच्चों वाली देन दी अगर गवा दी चाहा द 2 कमरों कल्चर स्कूल चे कमो आगा मंगा दा आगे डिज़ाइन बदल को वहागा तकरीबन मंगा वो कमरों बाने मुश्तमिल को और द वो कमरों स्कूल कम चे 5 क्लास अब आगे की कीनी नन ददी गरीब कौम कम चे इमरान खान खबर कवल चीजल तक की नज़ाम तालीम दो किस्म दे यो तरफ ता मतलब ये दहा का इलीट क्लास खल खुदा पारा चिकम एजसन ओलम्स कॉलेजों जुड़ दी और बल तरफ ता दल तक द देखान और द मजदूर और द किसान द बची द पारा मतलब दराई कल्चर दे दराई स्कूल जोड़ ले नो हागी की 1.5 ज़्यादा इम्प्रूवमेंट मंगा करे दे वाकई टोल खलक गवा दे
دا صوبه گواه ده چې هغې کې موږ ته هغې ته ټیچر ورکول او هغې ته فرنیچر ورکول او هغې ته مطلب چې دا اساتذه داسې مطلب چې فر 40 سټوډنټ یو مطلب چې پی 40 سټوډنټ یو ټیچر ورکول دا زما خیال دا یو ډېر لوی انقلاب دی د دې صوبې په تاریخ کې چې هغه د پاکستان تحریک انصاف حکومت کړی دی کم چې هغه کلچر چینج شو او مطلب د ایجوکیشن سیستم مطلب د 2 کمرو نه لاړ هغه یو 2 کمرو ته ورسېدو چې په هغې کې د ټیچر دپاره سټاف روم هم جوړ شو او هغې کې مطلب چې د ټیچر دپاره یو اضافي کمره هم جوړه شوه او د هر کلاس لپاره جدا جدا هغې کې مطلب روم جوړ شول او هر کلاس ته چې کوم دی هغه ټیچر هغې ته پرووایډ شو د هغې سره ون ټیچر سسټم چې کوم دی هغه په دې صوبه کې رایج و هغه ون ټیچر سسټم چې کوم دی هغه ختم شو د هغې سره به زه دا ووایم چې دا یو انقلاب دی چې کوم ایجوکیشن کې زما خیال دی پوره دې ټیم کې ما ته فکر به نه یاد خو که تاسو پرایمري ټیچر راوالی او پرایمري ټیچر څومره هم په دې صوبه کې برتی دي او د هغې کمپیریزن تاسو زموږ د تیر ګورنمنټ او د دې ګورنمنټ د حساب سره وکئ نو زما خیال دی چې څومره ټیچرز د دې قوم د ماشومانو دپاره په 47 نه راواله د 2013 پورې برتی شوي نو انشاءالله زما خیال دی چې دې ګورنمنټ او د عمران خان چې کوم پریارټي وه ایجوکیشن اینڈ هیلث د هغې په مد کې موږ مطلب چې دې صوبې د یو ښه قوم جوړولو دپاره د یو مستحکم پاکستان دپاره د یو محفوظ پاکستان دپاره د یو پړه لیکه قوم دپاره موږ د الله تعالی په فضل سره مطلب چې 1 لاکھ پورې اساتذه کرام چې کوم دی هغه نور دې صوبې ورکړي دي هغه د پاکستان تحریک انصاف د حکومت چې کوم د ډېر لویه کارنامه ده د هغې سره تاسو به کتل چې زموږ ډاکټرز به راوتل او ډاکټرز به مختلف کالجونو نه به هغوی سبقونه ویل او هغه ډاکټر زما چې څومره ټایم شی دی نو ډاکټر صاحبان ته به زما لایف کې چې ما کتل نو مطلب چې هغه به ډېر زیات په ګرانه سره به هغه ایجوکیشن حاصل کو ډاکټر به جوړ شو خو هغه سره هغه ډیګري به چې کوم ده هغه به د جاب دپاره بیا هغه ګرځوله د ایجوکیشن د هیلث پریارټي کم چې موږ مطلب چې د صحت هغه کم سهولتونه د خلکو په تحلیل باندې ورکول زموږ شامل وو نه هغې کې تاسو وکتل چې په هغې کې دومره کریشن په هیلث ډپارټمنټ کې وشو چې هغې کې هغه کم چې زموږ رورل ایریا وه او زموږ غریزي علاقې وې هغې ته هسپتالونه BHUs هغه اپګریډ شول هغه ورته ورسېدل او د هغې سره زما خیال دی چې څومره زموږ نوجوانان ډاکټرانو څومره هم هغوی د ډاکټرۍ د MBBS هغوی سره ډیګریانې وې د هغې سره هغه ټولو ته جاب میلاو شو مطلب چې اوس موږ ډاکټرانو په تلاش کې ګرځو دا د دې صوبې چې کوم ده ډېره لویه انتهایي کامیابي او د جناب عمران خان د ویژن کامیابي ده چې زما خیال دی چې د دې صوبې کې به هیڅ چا هم زما خیال لکه 13 ورونو سرتاو در دي هغه حساب کتابو کوي نه هغه به چا نه کړی روډ سیسټم څومره چې زموږ انفراسټرکچر دی زموږ مطلب چې روډونه دي د روډونو حال دا و زه به تاسو سره زه چې د کوم ډویژن سره تعلق ساتم هغه ملاکنډ ډویژن دی او ملاکنډ ډویژن ته زما خیال دی چې د هغې ته د KPK د ملا پتیلۍ چې کوم روډ راغلی و چې هغه د نوخار او بیا د تخبایي او د درګۍ نه تېر شوی او د ملاکنډ ډویژن ته راننوتی و زما خیال دی چې دا د KPK د ملا پتیلۍ باندې یو روډ راغلی و چې دا روډ د هغه ټیم د انګریز په ټیم کې راغلی و او د هغه ټیم د پاپولیشن دپاره و خو زما خیال دی چې په هغې باندې هېڅ چا توجه نه ورکړې هېڅ چا هغې باندې کار نه و کړی او د الله تعالی په فضل سره هغه د پاکستان تحریک انصاف حکومت و چې تقریبا د 63 سال نه وروستو چې کوم لکه د جناب سپیکر د 47 ټایم کې یو روډ تللی دی هغه کم پاپولیشن دپاره دی او بیا هغې کې چا بالکل امپروومنټ نه دی کړی او مسلسل مطلب چې حکمرانی کیږي د مختلفو خلکو حکمرانی په دې ملک باندې په دې صوبې باندې تیریږي او چا دا سوچ نه دی کړی چې دې صوبه کې څومره پاپولیشن سیوا شو څومره روډ چې کوم دی هغه موږ ته ګټول دي څومره روډ مطلب چې اوور ټریفک شول څومره زموږ سره ګاډي سیوا شو زموږ سره پاپولیشن څومره سیوا شو د الله تعالی په سره پاکستان تحریک انصاف ګورنمنټ ته هغه کریډټس دي چې د KP د ملا پتیلۍ باندې چې کوم یو ملاکنډ ډویژن ته یو غټ روډ راننوتی د انګریز د ټیم نه هغه پاکستان تحریک انصاف وروسته ورکړو چې هغه کوم ایریا وه او هغه پاپولیشن چې کوم دی هغه روډونه چې کوم دی اوور ټریفک و هغه ډیوایډ شو هغه ټریفک ډیوایډ شو
او نن مطلب چې هغه لوی لوی سفرونه چې موږ 15 غنټې کې کول 55 غنټې کې کول نن مطلب چې 2.5 غنټو ترالل دا د پاکستان تحریک انصاف د حکومت هغه کارنامې دي چې کوم مطلب چې د دې غریب عوام او د دې غریب قوم د هغوی هغه اصل ترجمانی ده او اصل د هغوی چې کوم دی هغه حقیقي خواب چې کوم دی هغه پوره کول دي. جناب سپیکر د دې سره سره به زه دا خبره وکړم چې زمونږ رور بیا د لیفټ کینال یا د رایټ کینال خبره وکړه کونډي صاحب زه ډېر زیات انتهایی د هغه قدر کوم او ډېر زیات د هغه حوصله افزایي کوم چې بار بار او دا حق هم دی مطلب کې دا فورم د سره پاره دی دې فورم کې هغه نشاندهاني کول دي کم نشاندهي که زمونږ نه هغې آپاتي او مطلب چې د دوی داسې څه یي هغه چې هغه راشي او په یو طریقه کار سره هغه بجټ جوړ شي او دا صوبه چې کوم دی د ترقۍ په لار باندې روانه شي. نو زه کونډي صاحب ته وایم چې ایګریکلچر سیکټر کې موږ ډېر زیات انتهایی کار کړی دی او ما چونکې دې باندې تیر سیشن کې تقریر کړی او لیفټ کینال ما ته بیا چا وی چې تا خو په لیفټ کینال کې ټول ایګریکلچر ضبط کو نو ما لیفټ کینال خو د لمبلو دپاره نه جوړېږي لیفټ کینال خو به د ایګریکلچر د کمانډ ایریا ډیولپمنټ لپاره به جوړېږي زه خو ما په ایګریکلچر باندې تقریر وکړو ځکه چې هغې د لیفټ کینال خو بل څه کار به نه وي. نو خپل هنربل ممبر ته زه یقین دهاني ورکوم چې ستا کم چې زموږ لیفټ کینال منصوبه ده د لیفټ کینال منصوبه زما خیال دی چې دا 1995 کې چاوړې وه هغه فورم ته کم چې پلانینګ کمیشن زمونږ دی په اسلام فیډرل ګورنمنټ کې هغوی ته تللې وه خو دې ملک کې چا په هغې باندې کار ونه کړو د چا حکومتونه د چا مطلب چې حکمراني وه دلته کې چې په هغې باندې کار ونه شو. زه نن دې فورم ته خپل هنربل ممبر ته وایم چې هغه PC1 که بیا د هغې دوباره تپوس کړی شوی دی په 2016 کې هغه د پاکستان تحریک انصاف حکومتو چې هم هغه پلانینګ کمیشن کې بیا د هغې هغه سبمټ شو د هغې تپوس وکړی شو چې د دې لیفټ کینال چې کوم ده د دې څه به کېږي بلکې زه دا درته ووایم هنربل ممبر ته چې د لیفټ کینال نه به زموږ تقریبا 11 لاکې کړل کم چې دا ساوث ریجن دی د هغې کې چې وزیرستان دی نور زموږ دا دې طرف ته دا قبایلي اضلاع دي هغه ورسره به شمول نو مطلب د هغې نه یو ډېر زیات لوی دې صوبې ته پیدا ده او 11 لاکې کړ زمین د هغې نه سیراب کېدی شي. هغه منصوبه په 2016 کې موږ پلانینګ کمیشن ته ویوړه هغه د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې هغه منصوبه هلته کې موږ پیش کړه او په هغې باندې د دې صوبې وزیر اعلی جناب محمود خان هغه د دې صوبې هغه نمایندګي په CPEC کې وکړه او زه خپل هنربل ممبر ته بلکې ټول زموږ د ساوث ریجن چې څومره هم ممبر دي هغوی ته زه خوشخبري ورکوم چې ټانګزام کم چې زموږ د فوډ سیکورټي پالیسي کې په phase 2 کې شامل دی هغه به موږ انشاءالله په هغه زموږ فوډ باسکټ دی په هغې باندې زموږ پوره چې کوم دی زموږ نظر دی او انشاءالله موږ دې حد ته به ځان رسو چې دا صوبه چې کوم دا هغه موږ په ایګریکلچر کې او فوډ سیکټر کې مطلب چې دا موږ خود کفیل کو او دا هم نه ده چې یوازې زه د خپل هنربل ممبرز ذهن کې یو خبر راولم که موږ ډېر هم لګیا شو چې موږ به غنم پوره کوو خو غنم زمونږ دا صوبه غنم ځکه بیا هم نشي پوره کولی چې زمونږ صوبه چې کوم ده هغه ورکوټو زونونو کې تقسیم ده بیا د هغې مختلف فصلات دي بیا د هغې مختلف کلایمټ دی مطلب چې موسم دی پنجاب کې د هارویسټینګ کېږي د غنم هارویسټینګ کېږي کله چې هغه په اسین کې شروع کی په مارچ کې شروع شي بس یو دم کې په 1 go کې هغه تقریبا په 10 دن کې هغه هارویسټینګ وشي داسې پنجاب ته راشي په اپریل کې د اپریل په میډ ټایم کې چې کوم دی د هغې شروع شي 10 ورځو کې د هغې هارویسټینګ وشي زمونږ صوبه چې کوم ده هغه د هغې کلایمټ چې کوم دی هغه د نورو نه مختلف دی ډی خان کې د اپریل نه شروع شي بیا را روانې پېښور ته چې را رسي نو مطلب تقریبا هغه مئی ته رسېدلی بیا چې موږ ته ملاکنډ ډویژن اوبره چترال ته راځي جون ته رسېدلی چې چترال ته جولای ته رسېدلی نو چونکې زمونږ د غنمو کم چې هارویسټینګ موږ کوو هغه تقریبا 2 میاشتې ټوټلي په هغې کې پیریډ لګي خو د هغې باوجود زموږ دا صوبه چې کوم ده په ایګریکلچر کې موږ ډېر زیات انتهایی کار کړی هم دی موږ کوو هم خو دا ډېر زیات چې کوم دی د دې صوبې کنټریبیوشن دی په ایګریکلچر کې هغه په مختلف مد کې دی هغه د غنم سپیکر صاحب یو 2 منټه به راکوئ هغه د غنمو په مد کې هم دی چې هغه موږ سکال خپل د غنمو پیداوار چې کوم دی هغه 4 لاک میټریک ټن سیوا کړی دی او د هغې سره چې کوم دی د دې صوبې فروټ ویجیټیبل چې کوم دی هغه د دې صوبې مختلف زونونو کې مختلف
और मुख्तलिफ डिवीजनों के आगे मुख्तलिफ फ्रूट वर्क गई चागा हम जमा ख्याल पाकिस्तान के का सरप्लस थे फ्रूट बने आगा दा सुबह चागा सरप्लस था फ्रूट किया दागे डेर इंतहाई अहम कार दे आखिर की जो जनाब कुंडी से तदा यकीन दिहारी वर कोम चे तासो कम द लेफ्ट कैनाल खबर ओकड़ा आगा मनसूबा सासो टांग जाम कम चे गोमलजाम सासो द मखे दे आगे बने सुमरा कारुशो तासो पार्टी बने न वही जब सासो द याद दिहानी द पारा चूंकि ब्या खबर रिपीट कम चे गोमलजाम जमंग यो डेरा जबरदस्त द दे सुबह द पारे ओगटा मनसूबा वा चागा कम 2007 की शुरू शी वा कम वाबड़ा शुरू कड़ी वा ब्या मतलब है ची इरिगेशन आगे के कार कड़ो और इरिगेशन 2 कनाल पागे की जोड़ी आगे न लान देख कम कमांड एरिया वा आगा तकरीबन 2 लाख एकड़ वा आगा 2 लाख एकड़ चकम दे 1,97,000 टोटल जोड़ेदा जो कुंडी से तेम ची कुंडी से आगा कल ची ज़दर आलम डी खान ता कलम मतलब है चलते विजिट गोता दा मुसरवे पागे के टोटल 7 वाटर कोर्स चकम दे पागे की जोड़ू आगा 7 वाटर कोर्सेज चकम दे पदे द दे गवर्नमेंट की आगा तकरीबन आगा ची द कनाल द लेवल यो वाटर कोर्स से आगा अल्लाह ताला पे फजल सरा मंग चकम दे देव हुकूमत और द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट द वज़ीर आला पे मशरे की चकम दे आगा मंगा 123 तो रसोल और 123 ने चकम दे 81 आगा पे पाइपलाइन की आगा मंगा तकरीबन शामिल छी और तासु आगी पतरा चिपा की डील यो दे 2 कला के चकम कारुश यो डील ज्यादा जबरदस्त यो इनकलाब मंग डी खान के आगा तरफ तरावस्ते दे इंशाल्लाह मंग विजिट उनको बता के तासु मंग खायुमो और द लेफ्ट कैनाल कम खबर चकम दा का सीपेक के शामिल था पर 2019 की पागे की मीटिंग शेयर है द सीएम से आगा पाइपलाइन की दे उसुमन पागे बने यो मीटिंग चकम दे आगा जारी इंशाल्लाह दी सुबह तो यो गट प्रोजेक्ट चकम द लेफ्ट कैनाल ददगी या नो बल्कि जमंग मतलब है दी सुबह ख्वाहिश थे दी सुबह के कड़िया खान दे का वजीरिस्तान दे का मतलब है कि स्वाद दे का हरिपुर दे का हजारा दा अगर टोल जमंग सुबह जमंग खलक दे जमंग प्रायोरिटी दे मतलब है दा खलक मंग द कम दे जमंग कम फसलात की कम देने जमंग ताकतवर की गु दामुल का आगाज की मंग ताकतवर को इंशाल्लाह दा जमंग द सुबह द पर द कम रीजन चकम दे दा यो एग्रीकल्चर साइड की डेर लोई दागे अहमियत थे खपली अहमियत थे पागी की मंगल लग गया सी पैक की दगा मनसूबा शामिल है टांगजाम सा तो फूड सिक्योरिटी की शामिल है इंशाल्लाह दगा बताओ उस मंगा कहूँ दागे सरा सरा चकम दे मंगा द एग्रीकल्चर दी ADP साइज चकम दे आगा तकरीबन 95 बिलियन नम बरवाड़ा उचे आगा तक यो टाइम की दमा खेले चागा 1 बिलियन दमा खेले चागे वो टोटल वस दे पदे मत की लिया दे एग्रीकल्चर के तकरीबन 20-25 अरब रुपए चकम दे द पाकिस्तान तारिक इंसाफ द हुकूमत और इमरान खान चे एग्रीकल्चर पैराटी दागी विजन लाने चकम दे डेर ज्यादा इंतहाई पैसा खर्ची की लिया द लगी और आगा ददी द पर लगी दी ची ददी सुबह किसान ददी सुबह किसान चकम दे आगा द टोल न दमा खेला चागा स्मॉल फार्मर दे वर्कआउट है किसान दे न दागी द खुशहाली द पर चकम दे वो सुम पदी कभी मनसूबे जी शुरू दी आगा 95 अरब 44 अरब ADP PSDP शुरू दी द USAID चकम दे मतलब चे वर्ल्ड बैंक 32 अरब मनसूबे शुरू दी दागे सरा चकम दे कुरम तंगिया मतलब चागा बल जमंग दागे कम जमंग स्मॉल डैम्स दी दागे लांदे कमांड एरिया दा दे 3 अरब रुपए दागे शुरू दी मजीद चकम दे ट्रांसफॉर्मेशन प्लान चकम दे आगा मंगा मजीद आगा 30 तारीख में इंशाल्लाह जनाब इमरान खान से दागे अनाउंसमेंट कई और दागे लांदे में मतलब खुशहाल किसान और मतलब चे द एग्रीकल्चर साइड तो इनकलाब बमंग रावलो इंशाल्लाह और तासु बगूरे मंग बगूर इंशाल्लाह द जनाब इमरान खान से क़यादत के बाद मुल्क चकम दे हकीकी मानो तो चकम दे मंग यो जरी मुल्क बदने जोड़ा होता वज़ारत के खुद के बिल को और इंशाल्लाह दा मंग दा से जोड़ को दा यो दीन डेर आइटम दा सी दी दमंग आइल सीट क्राफ्ट चकम दी आगा दमंग तकरीबन बखत में दी मंग टोल इंपोर्ट चकम दे आगा मंग द बाहर न को बोले जमंग द किसान तज़हीक शे दे जमंग किसान सर चकम दे आगा दगा न शे दम द फार्मर सर आगा रवे चाने द कड़ी जको खो मतलब है द तेलदार फसलात और मुख्तलिफ फसलात और जमंग किसान खलार छो अमंग द बाहर न इंपोर्ट मामले बंग मन सेवा पे इंशाल्लाह जमंग चक में मंसूबी दी आगे बारे मंग दे तदु चमंग मतलब है दा आगे के आलू शामिल दी बागी तेलदार फसलात चुम रहम दी आगा शामिल ले मंग मतलब है दा मुल्क चकम दे दा बदे के मंग खुद फिल्म को पागे के सोयाबीन चकम दी अगर न्यू प्रोजेक्ट चकम दे अगर सुबह दा पारा मंगा शामिल करे दे आगे बाने बडे मंगा कार को नो दा भाई जी दा मुल्क बमंगा इंशाल्लाह यो हकीकी मुल्क जोड़ो और यो हकीकी जरी मुल्क दा मंगा साबितो ची इंशाल्लाह दा दे इंशाल्लाह टोल लदी मंगा तकरीबन 85% खला चकम दे अगर जमींदार दे
मतलब دی چې هیڅ د بل خبره نشته چې موږ چون کې پاګه 15% خلک کیو چې موږ تیار منسل ورازي او مده تیار موږ کړو بلکې زدا ویم چې دا ملک چې کوم دی دا ملک د دې ملک کې 85-70% خلک چې کوم دی هغه د اګریکلچر لایف سټاک سره د دې سره هغه ریلیټډ دی او د هغې نه د هغوی روزګار دی او هغه ته روزګار ورکوي او 40% چې کوم دی هغه موږ هغې ته روزګار ورکوو نو انشاءالله په اګریکلچر سایډ باندې واټر سایډ باندې کوم چې زمونږ فصلات دي کوم زمونږ مطلب چې سیډ انډسټري ده په هغې باندې زمونږ په د هغې ریسرچ دی زمونږ چې موږ هائی ویلیو کراپس طرف ته لاړ شو موږ هایبریډ طرف ته لاړ شو په هغې باندې پوره فوکس دی زمونږ انشاءالله په هغې کې موږ ډېر زیات انتهایي کار کوو او زما خیال دی چې یو حقیقي محفوظ پاکستان چې کوم دی هغه د عمران خان او زموږ ټولو بشري کې باندې میجن دی ډېره مهرباني شکریہ थैंक यू जी بادر خان صاحب لاندې نه وایي چې ټایم ډېر ورکو اپوزیشن نه چې منسټر صاحب جواب نه ورکوي اوم نه خوشحالېږي چې جواب ورکوي بیا ټایم ډېر ورکو چې تاسو له خپل سیټسفیکشن لري چې تاسو له جواب درکړي چې تاسو سیټسفای کیو او جی جناب شعیب خان صاحب جناب شعیب خان ستاسو 12 منټه ټایم ولکې نه دی او تاسو اخیری وخت الله الله کوجی ټایم دی پوره شوی دی شعیب خان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ جناب سپیکر صاحب چې مولا ته د بجټ حواله سره د خبرو مقرره کړه سپیکر صاحب فائنانس منسٹر 2021-22 بجٹ د ایوان کې پیش کړ او بار بار دا خبره کوله چې دا د خیبر پختونخوا تاریخي بجٹ تا دین مخکې 2020-21 کې چې د کله بجٹ پیش کول په دې معزز ایوان کې نو دا خبره کړې و چې دا د خیبر پختونخوا مثالی بجٹ تا جناب سپیکر د بجٹ تعلق ډایرکټ انډایرکټ د عوامو سره ده که عوامو له د بجټ ثمرات میلو شي نو ته دا پوه شه چې دا تاریخي بجټ ده 2021-2022 او که دې ثمرات عام عوامو نه پرېوځي نو مطلب دا ده چې دا تاریخي بجټ نه ده دا و چې ته یو تاریخ کې لیکلی شي چې خیبر پختونخوا یو بجټ پیش کړی و 2021-2022 جناب سپیکر صاحب زه د پاکستان تحریک انصاف نه ګیله لرم خفګان لرم او بسط احترام دلته چې کوم اپوزیشن پارټي ممبران ناست دي د ما کولیګ د هغې چې کوم پارلماني لیډران دي د هغې نه زه خفګان اظهار لرم سوای د جمعیت علماء اسلام نه ځکه چې دی کله د 25 آئیني ترمیم نه مخکې کومې خبرې کولې د قبایلي د علاقو دپاره او دی دا خلکو وی پاکستان تحریک انصاف نه ونیسه تر د دلته چې کومې پارټۍ والا خلک ناست دي دی قبایل عوامو له دا خبره کړې وه چې قبایل خلک په تیارو کې پراته دي او دا د 40 FCR په کاله قانون کې پراته دي او که چیرې دلته مرجر وشول نو دا خلک به چې کوم دا د KPK کې ضم شي او دی له به هغه ثمرات میلو شي چې دلته کوم MP-ګان له میلو شي تیر شوي 2 کالونه بجټ پیش کیږي او د موسی راجي په 25 آئیني ترمیم کې سرتار عزیز ډاکومنټس چې ته وګورې په هغې کې وعده شوې وه چې سالانه بجټ به 110 ارب روپۍ مرکز به چې کوم دا په قبایلي اجاد کې استعمالیږي تیر IDP کې چې کله بجټ پیش شوی او 54 ارب روپۍ اعلان کړی فائنانس منسټر دې پرې بیا 54 ارب وکړ ریلیز یې چې کوم دا هغه 24 نه 25 ارب وي مطلب دا ده چې 10,000 ارب روپۍ چې کله په قبایلي ایجادات کې استعمالیږي نو خدای خبر چې 15 سال به لګي که 20 سال به لګي دا زیاتر چې کوم دا د قبایلي عوامو سره دوکه ده جناب سپیکر صاحب زه بلوچستان عوامي پارټي بلاول صاحب نشته دله مبارکباد ورکوم او چې کوم دلته د مرجر په حق کې دعوې کولې هغې له مبارکباد ورکوم خو زه جمعیت علماء اسلام طرف نه دا خبره کوم چې قبایلي عوام چې کوم د مرجر نه مني او زه په طور MPA PK 115 زه چې کوم د فاټا انضمام مخکې مې هم نه منلی اوس هم نه منم آینده به هم نه منم انشاءالله تعالی جناب سپیکر زه د درادم خیل حوالې سره خبره کول غواړم
او زه د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د زړه نه شکریا ادا کوم چې هغه مال په خپل لیټر پیډ باندې ډېر غټ فنډونه راکړو. نو چې زه کوم ځای کې تنقید کم پکار ده چې هلته زه چې کوم د پاکستان تحریک انصاف چې کوم ځای کې اپوزیشن پارټو سره او په دې حالاتو کې تعاون کوي، نو پکار چې فلور آف د هاوس باندې زه د وزیر اعلی شکریا ادا کوم. وزیر اعلی صاحب په ژواکو کې په دردمخیل کې پسمانده علاقه ده، مال په خپل لیټر پیډ باندې 33 کیلومتر روډ راکړ. زه وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان شکریا ادا کوم په د فلور آف د هاوس باندې. زه شکریا د عباس چوک نه ونیسه تر د کوټ ټنله پورې زه د هغه هم شکریا ادا کوم چې مال 9 کیلومتر روډ راکړ. زه په بستخیلو قوم کې 3 کیلومتر روډ هم مال راکړ. او تعالی پته ده محمود خان صاحب ډیپټي سپیکر صاحب چې د رادمخیل د قبایلي اضلاع زړه ده، د کراچۍ نه ونیسه تر د ډي ای خان پورې، د ډي ای خان نه ونیسه چې څومره جنوبي اضلاع دي دا چې کوم دا په ټنل باندې راځي او د رادمخیل کراس کوي. زه وزیر اعلی صاحب له دا یم چې څرنګه تا د رادمخیل باندې فوکس کړی ده او مال سکیمونه راکړي دي، د دې سره آس پاس حسن خیل سب ډیویژن چې دا ډېره پسمانده علاقه ده. ما په پیله سپیچ کې دا خبره کړې وه چې هلته یو 4-5 علاقې دي ډیپټي سپیکر صاحب چې هغه ډېر پسمانده دي او هغه خلک د اوبو نه محرومه دي. په هغې کې بوړه، پستاونې، موسادره، ژواکي، حسن خیل دا ټولې علاقې دي. هلته اوس هم چې کوم دا هغه زوړ روایت دي چې سهار زنانه راپاڅېږي، هلته چې کوم دا په خپلو په سهار کارونه نه کوي، هلته لړ شي اوبه راوړي او دومره اوبه هلته بجلي نشته، هلته دومره اوبه ورکوي چې هغې د روزمره حساب سره خپل کارونه کوي. جناب سپیکر صاحب د جنګلاتو منسټر صاحب وختي ناست و، هغه له ما یو سجیشن ورکول چې د سب ډیویژن وزیر نه ونیسه تر د ډي ای خان پورې تر د مغل کوټ چې کوی سلیمان هلته یو غار ده، دا ټول یو بیلټ ته که په دې باندې زعفران وکړی شي او په دې باندې زیتونو باغات وکړی شي ته پله یې کینو وکړه چې اربونه روپۍ فنډ به د دې صوبایي محکمې له ریونیو کې به انشاءالله هغې مدد ورکوي. سب ډیویژن لکي سب تحصیل بیټني چې هلته 40,000 آبادي ده خو یو سیول هسپتال نشته. هلته د هسپتال هم قایم شي ځکه چې فاینانس منسټر چې کوم ده هغه د هیلث منسټر هم د خوشقسمتي سره او زه د توجه د علاقې طرف له راوستل غواړم چې هلته اسم هیلث ایمرجنسي دی ډکلیر کړی دی. نو پکار ده چې ایمرجنسي بنیادونو باندې په د شپې کې ایفورونو کې چې کوم ده یو سیول هسپتال، ډي ټایپ هسپتال یا سی ایچ ای هسپتال منظور شي چې خلکو له تکلیف نه میلویږي. جناب سپیکر صاحب ډي ای خان سب تحصیل مغل کوټ کې 22 خلک چې کوم دي 44 خلک چې هغه 90 خصدار نه پاتې شوي دي او هغه غریبان بار بار راځي. مالا زه سره هم سیکرټري طرف لم لاړم چې والله عالم چې دا 90 خصدار اوسه پورې ولې پولیس له نه کنورټ کیږي دا ویلې مسله ده. زه هم سیکرټري ته تلم، هغه راته دا وویل چې دا 700 کسانو مشترکه قبایلو د 90 خصدار مسله ده، نو دا به مو یو پیکیج کې منظوروم. مهرباني دا وکړئ چې کوم خلک خصدار 90 له پولیس نه ډایورټ کیږي کنورټ کیږي نو پکار ده چې هغو دپاره هم مشکلات حل شي او دې قبایلي ایجاد سره چې کومې وعدې شوي دي هغه وعدې دې پوره شي. او اخرني ځل چې یوه خبره کوم د جنیخیلو باره کې، جنیخیلو واقعه دلته سر سیاق و سباق نه هټ کې پیش کیږي. جنیخیل واقعه د دې نه 4 میاشتې مخکې 4 خلک شهیدان شوي وو. جنیخیل علاقه د ما د افر سره ده سر، دا د شاه محمد سره نه ده. هغې سره چې کومې وعدې شوي وې په هغې کې دا و چې دې نه پس په داسې واقعې نه پیش کیږي. وزیر اعلی صاحب په ریټن فارم کې سیګنیچر کړی ده ډیپټي سپیکر صاحب، او هغې نه پس 1 میاشت تېره شوه یو بل ځوان هلک چې هغه سال د 18 سال نه کم ده نو هغه چې کوم ده ټارګټ کلینګ کې شهید شوی ده. دلته هانیبل منسټر کامران مګر صاحب دا خبره کړې ده چې دا ذاتي دشمنی سره لګیا دي، دا قومونه راوتي دي. د موږ قبایلو ایجاد خپل رسم و رواج دي حضرت، چې کله داسې ذاتي دشمني نو قومونه احتجاج باندې نه راوځي. الټا پکار ده چې حکومت د هغې حوصله افزایي وکړي، د هغو په زخمونو باندې مرهم پټۍ واچوي. الټا دلته غلط بیانونه وکړي او تاثر هلته غلط سي. او وجه ده چې دا خلک اوس روان دي اسلام آباد له او مختلف ځایونو کې درنې ورکړي دي. زه خپل هغه ځای علاقې خلک یم، پښتانه خلک دي، غیرتمند خلک دي چې هغې له عزت ورکړي، هغې به تاسو له عزت درکړي. پکار ده چې منسټرانو یو ټیم لاړ شي، هغې په وفد شکل کې کینی، نو انشاءالله تعالی دا مسله په خوشحالۍ باندې حل شي. الله تعالی سره جزای خیر درکړي. السلام علیکم. थैंक यू जी. जनाब नसीरुल्लाह खान साहब, नसीरुल्लाह खान साहब लैब्स, जनाब खालिद खान साहब.
शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। जनाब स्पीकर साहब, इस सदी की सबसे बड़ी वफा कोविड-19 ने आलमी मैशत को मुतासर किया और कारोबारी बंदिश की वजह से आलमी मैशत नहीं बल्कि बिलखसूस हमारे मुल्क की माशत पे मनफी असरात पड़े। इन हालात में बजट पेश करना, एक मुतवाज़न बजट पेश करना इंतहाई मुश्किल बल्कि नामुमकिन था।